अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। दो तीन मौज़ूआत हैं जिसमें से मरीम नवाज़, पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी, पाकिस्तान की टोटल कारकर्दगी और इंटरनेशनल सूरत हाल, जिसके अंदर आप अफगान पाकिस्तान सूरत हाल और यूरोप और अमेरिका की जो एक नई जो सूरत हाल है उसके ऊपर बात करेंगे। काफ़ी सारे मौज़ूआत हैं लेकिन हम मरीम नवाज़ से बात शुरू करते हैं। देखें, जंग के असूल अलहदा होते हैं, बिज़नेस के अलहदा होते हैं, सिफारती अलहदा होते हैं, और आप अगर दाखिला के आप कहें इंटीरियर के, वो अलहदा होते हैं। जब आप कोई ऐसे काम करते हैं, मसलन कि मई के अंदर हमने देखा कि इंडिया और पाकिस्तान की झड़प हुई। जब झड़प हुई तो सूरत हाल ऐसी थी कि हर एक कॉन्शियस हुआ हुआ था, और ऐसी सूरत हाल लग रही थी कि अभी जंग शुरू हो जाएगी। फिर हम देखते हैं कि 6 और 7 की रात को इंडिया अटैक करता है पाकिस्तान के ऊपर, और मदरसों के ऊपर, मस्जिदों के ऊपर वो अटैक करता है, और ये कहता है कि जनाब ये दहशत गर्दी के अड्डे हैं। हालांकि उनके बारे में पहले बता दिया गया था कि यहाँ पे जो लोग रहते थे उनको शिफ्ट कर दिया गया है, वहाँ से निकाल दिया गया, और ये सारी सूरत हाल बिल्कुल वाजे थी। लेकिन इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन, क्योंकि इंटरनेशनल लॉ अब एग्जिस्ट ही नहीं करता, ये सिर्फ और सिर्फ जो है ना यूएनओ वगैरह दिखावे गई सौदा रह गया। और स्पेशली अभी जो अमेरिका ने किया वो तो उसके बाद तो बिल्कुल ही फारग हो चुका हुआ है। अब कोई नया कोई निज़ाम शायद आए, लेकिन चाइनीज़ के प्रेशर के साथ आएगा तो फिर शायद कोई बैलेंसिंग हो कि यूरोपियंस और चाइनीज़ और ये सारे जो ना मिल के कुछ बनाएं, तो हो सकता है कि कुछ बेहतर निज़ाम बने। अब मैं आपको बताता हूँ कि मरीम नवाज, देखिए पाकिस्तान के अंदर ये जो टीएलपी है ना, ये एक इंटरनेशनल एक बहुत बड़ा आप कह लें कि टूल है, और उसको किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है ये ज़रा सा पर्दे की बात है, और इसको अभी तक समझना बहुत मुश्किल है। मेरा जहाँ तक ख्याल है, मेरा अपना ज़ाती ख्याल है, गलत हो सकता हूँ, लेकिन वो ये है कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसियां, उन तक को अभी दुरुस्त मालूमात नहीं है कि ये टूल किस तरह से इस्तेमाल होता है। वो इसके बारे में शक तो रखती हैं लेकिन उनके पास एविडेंस कोई नहीं है, लेकिन वो बस एहतियात करती हैं। अब मसला ये है कि उनके चाहने वाले, उसको इस्तेमाल करने वाले पाकिस्तान के अपने अंदर भी मौजूद हैं। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर बहुत सारे जो ना विंग्स हैं, वो मुख्तलिफ तरीके से ऑपरेट कर रहे होते हैं, इसलिए उसको काबू करना भी जो ना इस्टेब्लिशमेंट के लिए, खुद के लिए भी इतना आसान नहीं होता। अब मैं आपको बताऊं कि जब मरीम नवाज ने, जब ये टीएलपी का धरना चल रहा था, तो उस वक्त में बहुत सारे फैसले किए गए। इस्टेब्लिशमेंट का कोई एक रुख तो होता नहीं है, हर बात को कोई जनरल हाफिज आसिम मुनीर शाह साहब, फील्ड मार्शल, वो तो तय नहीं करते बहुत सारी चीज़ें। अब इस्टेब्लिशमेंट का एक मसला ज़रूर है, ये दो मुँह सांप की तरह होता है। एक डस लेता है, वहाँ से कोई मसला हो जाए तो वो पीछे हट जाता है, दूसरा मुंह निकाल के आगे हो जाता है कि ये क्या कर दिया। वो कहता है जी तुम्हारा ही भाई था, वो कहता है तुम्हारे साथ था। अपनी गलती नहीं माननी होती इन्होंने, ये 100% है। अब इधर से आओ उधर से डसता है, उधर से आओ उधर से डसता है। इसलिए जो है ना, पाकिस्तान के अंदर हुकूमत इस वक्त में चाहती है किसी तरीके से पाकिस्तान की अवाम के अंदर हम हुकूमत नाम की चीज जो है ना, उसको उसको दोबारा जो है ना कायम कर सके। इस तरीके से जो है ना डसा है पाकिस्तान के अंदर बाजवा डॉक्टराइन ने। अब मरीम नवाज ने बहुत बड़े बड़े फैसले किए, यानी कि जो पहला काम था डेवलपमेंट का, वो तेजी से कर रही हैं। जो एक सब्जेक्ट है महंगाई का और एनर्जी क्राइसिस का, वो मरीम नवाज शरीफ का इशू नहीं है, ठीक है। महंगाई का इशू जो है ना, पंजाब के गवर्नमेंट की हद तक जितना है वो उतना ही है, लेकिन ये फेडरल का है। और ये बात जहन में रखें कि जब बाजवा डॉक्ट्राइन के जब इमरान खान साहब थे ना, जब वो गए थे तो वो बबलियां मार रहे थे कि हमने इतनी लैंड माइन्स बिछा दी हैं कि अब पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से कोई नहीं रोक सकता। इस कदर खुश थे। बिलियंस ऑफ डॉलर का सौदा था जो कि खराब हुआ कि पाकिस्तान को डिफॉल्ट करना है, फिर डिक्लेयर करना है, बिलियंस ऑफ डॉलर का। इसलिए नाराज भी बहुत है। ये बात मैंने बहुत दफा की है, लेकिन मैं आज फिर दोहरा रहा हूं, हालांकि ये बहुत भारी है लेकिन हकीकत ऐसी है। अब मैं आपको बताऊं कि मरीम नवाज को इस वक्त में सिक्योरिटी की हद से ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए कि बहुत सारे जो ना शाह से ज़्यादा शाह के वफादार,
دیکھو جی اس نے ایسے بات کر دی لہٰذا ہم جو ہے نا اپنا سکور سیٹل کر دیں. یہ مائنڈ سیٹ جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کے اپنے اندر بھی ہوتا ہے. اور جب کام کر دیتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں جی آپ نے کہا تھا اس وقت میں تو وہ کہتے ہیں میں نے یہ تو نہیں کہا تھا. وہ کہتے ہیں اچھا میں تو یہی سمجھا تھا. اب وہ اس کو ڈیفینڈ کرے گا ہی کرے گا. سسٹم ہے نا. تو یہ جو انسان نا ہر طرف سے موجود ہے. اس لیے جو کرتے دھرتے ہیں وہ یہ بات کہتے ہیں کہ مریم نواز کو اس وقت کے اندر جو ہے نا اپنی سیکیورٹی کے اوپر بے حد توجہ دینی چاہیے. اور جو اشتعال دلانے والے ہوتے ہیں جو منافقین ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں دیکھو جی اندر چلی گئی یہ ہو گیا وہ ہو گیا فلانا ہو گیا. ٹھیک ہے اب آ جاتے ہیں اگلے موضوع کی طرف. بہت سارے جگہ پہ افغانیوں نے یہ بات کہی پاکستانیوں کو کہ جی ہم نے برطانیہ کو شکست دی امریکہ کو شکست دی ہم نے روس کو شکست دی. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. یہ لیٹ گئے تھے وہاں پہ جا کے. ڈیولپمنٹ کرنا کسی کو نظر نہیں آتا. پڑھنا یہ نہیں چاہتے. اپنے آپ کو تبدیل یہ نہیں کرنا چاہتے. بھیک یہ مانگنے کے اوپر کوئی برا نہیں مناتے. خیرات لینے پہ برا نہیں مناتے. اچھا ان کی اپنی ایک اجارہ داری ہے. عورت کو ایک جانور کے طور پہ استعمال کرتے ہیں اور نام یہ لیتے ہیں کچھ اور یعنی کہ مذہب کا دین کا. اور عملاً جو ان سے ہے نا یہ یہودیوں سے بھی بدتر ہے. یہودی یہ تو کہتے ہیں کہ ہم سود ہمارے اوپر مطلب حرام ہے لیکن دوسروں سے ہم لے لیں تو وہ حلال ہے. یہ یہودیوں کا پیٹ جو ہے نا قانون ہے. لیکن یہاں پر تو کوئی حالات ہی کچھ ہو رہے ہیں. سود یہ لیں گے اغوا برائے تاوان چوری کا مال ڈکیتوں کو پناہ دینا یہ سب ان کے کاروبار ہیں. یعنی کہ بدترین جو اسلام کا دشمن ہو سکتا ہے یہ وہ کام کرتے ہیں. اور صرف نمازیں پڑھ کے کلمہ پڑھ کے اور یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. پھر ہم سے حدیثیں سن لو ہم سے قرآن پاک کی آیات سن لو لیکن اس کا ترجمہ مت سننا. ٹھیک ہے نا. عقلوں کو جو ہے انہوں نے بالکل فرق کیا ہوا ہے. لیکن یہ ان کی اپنی اجارہ داری سوچ ہے. اور جو اس سے اختلاف کرے گا ان کے بس میں ہو تو اس کو مارتے ہیں. تو یہ ان کی صورتحال ہے. انہوں نے کیا کیا جب یہ کنفلکٹ ہوا اور پاکستان کی ریاست نے اس بات کا فیصلہ کر لیا کہ اب لات جوتی ہی چلے گی اب بات کوئی نہیں ہوگی. تو انہوں نے جب یہ ان کے اوپر سٹرائک ہوئی اور بہت جو دہشت گردی کے ٹھکانے تھے پاکستان نے ان کو نشانہ بنایا تو جن میں اب اطلاعات آ رہی ہیں یعنی کہ فل انکوائری کرنے کے بعد کہ فلانا بھی گیا فلانا بھی گیا فلانا بھی گیا. چھوٹے چھوٹے جو ہوتے ہیں نا وہ بہت سارے گئے یعنی کہ بہت بڑی کمر ٹوٹی ہے. تو انہوں نے یہ بات کہا کہ جناب تم میں ہمت ہے تو آؤ ذرا ہم پھر آپ کو بتا دیں. بھائی یار بوٹس آن گراؤنڈ ہوں گے ہی نہیں. میں نے آپ کو یہ بات بتائی کہ بوٹس آن گراؤنڈ نہیں ہوں گے. سلیپر ان اسکائی ہوگی سلیپر ان ایئر ہوگی یعنی کہ ہوا میں جوتی ہوگی جہاں دیکھیں گے ٹرل ماریں گے اور بس پھر سنبھالتے رہو. نہ یہ جو غلطی امریکہ نے کی رشیا نے کی جو برطانیہ نے کی وہ پاکستان نہیں کرے گا. پاکستان اور ہم جو ہے نا یہ جو مزاج ہے نا خان صاحب کا کہ 10,000 کا قالین 300 سے بات شروع کرتے ہیں 800-900 پہ جو ہے نا سودا طے کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے 10 کروڑ کا مال کسی افغانی کے پاس ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے بیچنا ہے. اگر وہ کہتے کہ نہیں 3 کروڑ کا میں نہیں دیتا 5 سے کم نہیں آؤں گا تو اسی کے بھائی کو کہا جاتا ہے اس طرح کا تو مجھے مال لا کے دے میں تجھے 2 کروڑ روپے دے دوں گا وعدہ ہے میرا. وہ آپ کے وعدے پہ یقین کرتا ہے. پھر وہ بھائی کو جا کے ٹھکانے لگاتا ہے مال لے کے آپ کے پاس آتا ہے. یہ سارے گر پاکستانیوں کو بہت اچھے طریقے سے آتے ہیں. اس لیے بوٹس آن گراؤنڈ نہیں ہوگا. صحیح اسٹریٹجی بنائیں گے اور جب مخلص ہوں اور کرنے کی جرت ہو اور ماضی سے کچھ سیکھا ہوا ہو تو پھر یہ صورتحال ہوتی ہے. دنیا جانتی ہے کہ یار اس طریقے سے افغانستان میں سب سے پہلے جیسے گھسیں گے تو وہ کہیں گے کہ آؤ یا تو 3 دن ہو گئے تم جاؤ ورنہ تم ہم سے رشتہ داری کرو. میری بہن بھی ہے بیٹی بھی ہے جس سے چاہو نکاح کر لو. تم نے پہلے کی ہوئی ہے لیکن ایک اور کر لو کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر اس کے بعد بھائی آ جاتا ہے اس بہن کو تو روٹی میں کھلاتا رہا ہوں مجھے دو. یہ سارے معاملات ہیں ان کے. تاریخ بھری پڑی ہے. پھر یہ کہتے ہیں ہم غیرت مند ہیں تم بے غیرت ہو. زکوٰۃ کھائیں گے پنجاب میں آ کے پھر جا کے بتائیں گے جناب پنجابی بے غیرت ہے. تو یہ نہیں ہونے والا. بہرحال 2 موضوعات کور ہوئے اور باقی دیگر جو ہے نا اگلے اس میں کریں گے. تھینک یو اللہ حافظ.